أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ميم فتحة خاء سكون مخ، ضاد ضمة واو سكون دو، مخدو. دال كسرتين دين، مخدود. ها فتحة ها، ضا كسرة يا سكون ضي، هضي. ميم ضمتين من، هضيم. خا كسرة خي، طا فتحة ألف سكون طا، خطا. با فتحتين بن، خطابا. فا ضمة فو، طا ضمة واو سكون تو، فطو. را كسرتين جن، فطور. لام فتحة لا، طا كسرة يا سكون طي، لطي. فا ضمتين فن، لطيف. ضا فتحة ألف سكون ضا، لام كسرة لي، ظالي. ميم ضمتين من، ظالم. ميم فتحة كاف سكون مك، ضا ضمة واو سكون ذو، مكذو. ميم ضمتين من، مكذوم. عين فتحة، ضا كسرة يا سكون ضي، عضي. ميم ضمتين من، عظيم. عين فتحة ألف سكون عا، با كسرة بي، عابي. دال ضمتين دن، عابد. قاف دمق، عين ضمة واو سكون عو، قعو. دال ضمتين دن، قعود. ज़बर ज़ेर पेश के साथ पढ़ते हैं। मीम ज़बर ख्वा मख, ضاد पेश वाव दू, मखदू। दाल दो ज़ेर दिन, मखदूदिन। हा ज़बर हा, ضاد ज़ेर या हुई, हदुई। मीम दो पेश मुन, हदुईमुन। ख्वा ज़ेर खुई, तो ज़बर अलिफ तो, खित्वा। बा दो ज़बर बन, खित्वाबन। फा पेश फू, तो पेश वाव तू, फुतू। रा दो ज़ेर रिन, फुतूरिन। लाम ज़बर ला, तो ज़ेर या तुई, लतुई। फा दो पेश फुन, लतीफुन। ज़ा ज़बर अलिफ ज़ा, लाम ज़ेर ली, ज़ाली। मीम दो पेश मुन, ज़ालिमुन। मीम ज़बर काफ मक, ज़ा पेश वाव ज़ू, मकज़ू। मीम दो पेश मुन, मकज़ूमुन। आइन ज़बर आ, ज़ा ज़ेर या ज़ी, आज़ी। मीम दो पेश मुन, आज़ीमुन। आइन ज़बर अलिफ आ, बा ज़ेर बी, आबी। दाल दो पेश दुन, आबिदुन। क़ाफ पेश को, आइन पेश वाउ, क़ुउ। दाल दो पेश दुन, क़ुउदुन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।